बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नज़ीर अहमद गाजी साहब के बारे में हमारे तासुरात थे कि ये कोई सूफ़ी मिजाज आदमी है, सच्चा मुहिब्ब अहले बैत है, कट्टर सुन्नी है, लेकिन यहाँ मामला कुछ और निकला। एक चेहरे पे कई चेहरे सजा लेते हैं लोग। इन साहब ने अपने दो बयानात के अंदर हज़रत अमीर मुआविया, हज़रत उनकी ज़ोजा मोहतरमा महसून बिनत बहदल और उलमा अहले सुन्नत के बारे में वो जहर उगला है, वो हर्जा सराई, वो बेहुदा गोई, वो बहतान तराशी कि अल-अयाज़ु बिल्लाह ताला। हम उसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। उलमा अहले सुन्नत से भी हम गुजारिश करते हैं कि इस बंदे से तौबा करवाएं, या तो ये बंदा अपनी बातों को साबित करे, साबित ना कर सके तो तौबा करे। जिस टीवी पे बैठ के ये बंदा प्रोग्राम करता है, हम उन्हें भी मुतालबा करते हैं कि इस बंदे से तौबा करवाएं, नहीं तो ये साबित करे, नहीं तो इस बंदे का प्रोग्राम ख़त्म करें। ऐसा बंदा जो साबिर रसूल पर तान करे, उलमा अहले सुन्नत पर बहतान तराशी करे, उन्हें यजीदी कहे, यजीद की तारीफ़ करने वाला कहे, ऐसा बंदा हम कभी भी कबूल नहीं करेंगे, बर्दाश्त नहीं करेंगे। अब एक प्रोग्राम के अंदर, चूंकि ये बंदे जो कुछ प्रोग्राम के अंदर करते हैं एक प्लान के तहत करते हैं। अब सामने वाला नंगे सार एक खशखशी दाढ़ी वाला बंदा वो शरायत सुलह की बात छेड़ता है, कहता है तीसरी शरत ये थी कि हज़रत मुआविया अपने नायब का तकर्रुर शूरा के वाले करेंगे। अब आगे से गाजी साहब एक्टिंग करते हैं, कहते हैं उई हुई हुई हुई, यानी तबाही का आगाज तो हो गया। तीसरी बात, अमीर मुआविया अपने नायब का तकर्रुर शूरा के बगैर नहीं करेंगे। ओए होए होए, तबाही का आगाज तो यहाँ से हो गया। फिर ये एक असूल दे दिया उस उसूल से डेविएट किया तो तबाही शुरू हो अब गई। इस असूल में क्या, इस पे तो हम यहाँ कहते हैं कि लानतुल्लाह अल काज़िबीन हाज़ा बुहतानुन अज़ीम। ये गाजी साहब अपने चेलों, अपने गुरुओं के साथ मिलके ये तोहमत इल्ज़ाम साबित करें कि अहले सुन्नत की कुतुब मोतबरा से बसंदे सही साबित करें कि मुआविया अपना मामला बाद वाला शूरा के ज़िम्मे लगाएंगे। ये शरत सही सनद के साथ कुतुब अहले सुन्नत से साबित करें। अगर ना कर सकें तो गाजी साहब तौबा करें। फिर दूसरी बात इन्होंने जो ये की कि इस्लाम की तबाही का आगाज़ हो गया, यानी ये भी इस अंदाज से यजीद के बहाने हज़रत मुआविया पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि माज़अल्लाह ये सारी तबाही हज़रत मुआविया के ज़िम्मे जाते हैं कि उन्होंने यजीद को क्यों बनाया। तो ये नज़रिया भी अहले सुन्नत का नहीं है, राफ़ज़ियों का है। ये बंदा ये नज़रिया अहले सुन्नत का साबित करे कि अहले सुन्नत ने इसका ज़िम्मेदार हज़रत मुआविया को ठहराया हो, बल्कि अहले सुन्नत का नज़रिया यह है कि यजीद खुद अपने करतूतों का ज़िम्मेदार है, यजीद खबीस है, यजीद पलीद है। हज़रत मुआविया ने उम्मत की खैरखाई के लिए जो बेहतर सोचा वो किया। बाकी रही ये बात कि अपने बेटे को नायब बनाना कैसा है, तो हम हैरान हैं उन पीरों पर कि जो मरते हैं तो उनका गधा जो बेटा होता है उसको उठा के सज्जादगी पे बिठा दिया जाता है, सज्जादा नशीन बना दिया जाता है। जो जनाब कुत्तों की लड़ाइयाँ कराने वाला है, जिसको इस्तिंजा करने का पता नहीं, दीन के अलग बे उसने नहीं पड़ी होती, या अपने पेट के धंधों के लिए ये जालिम पीर जो हैं, या अपने जाहिल फासिक फाजिर बदअकीदा शराबी जानी बेटों को अपना सजादा नशीन बना जाते हैं। उस वक़्त इन्हें ज़रा भी गैरत नहीं आती कि हम हज़रत मुआविया पे किस मुँह से एतराज़ करते हैं कि उन्होंने यजीद को क्यों बनाया। तो इस वजह से इस्लाम के अंदर बेटे को नायब बनाना कोई मना नहीं। हज़रत मुआविया ने रुखसत पे अमल किया, उम्मत की भलाई के लिए जो किया, यजीद के करतूतों की जिम्मेदारी हज़रत मुआविया पर नहीं आती। लेकिन गाजी नज़ीर का ये कहना कि इस्लाम की तबाही का आगाज़ हो गया, गोया कि ये हज़रत मुआविया पे तान कर रहा है, इससे भी तौबा करनी पड़ेगी। या अहले सुन्नत का ये नज़रिया साबित करना पड़ेगा कि अहले सुन्नत इसका जिम्मेदार हज़रत मुआविया को ठहराते हैं। ठीक है, दो बातें हो गई। अब डॉक्टर अशरफ असफ जलाली साहब ने जब तंबीह की तो इस बंदे के तन मन हर चीज़ में ऐसी आग लगी कि ये कहता है जी एक लाहौर का मुल्ला हर्जा सराई कर रहा है। यानी ये बंदा नज़ीर गाजी साबिर रसूल पर इल्ज़ाम लगाए, उनकी ज़ोजा को क्रिश्चियन साबित करे और सुन्नियों को ये यजीदी बनाए, यजीद का तारीफ़ करने वाला बनाए, तो हर्जा सराई नहीं है। ये जनाब माज़अल्लाह पता नहीं क्या कर रहे हैं, जिक्र अस्कार कर रहे हैं। बारे में इनकी शान इतनी ऊंची है नज़ीर गाजी साहब की साबिर रसूल से कि इनके बारे में कुआलम दीन साबिर रसूल का दिफा करते हुए बात करे तो वो जनाब हर्जा सराई है। तो लिहाजा इस बंदे ने अपने बयान के अंदर इंतहाई अपनी गलत सोच और अंदर की गलाजत, अंदर के जहर का इजहार किया। इसने कहा जी जाओ तुम जाके यजीद की तारीफ़ें करो, उसकी माँ क्रिश्चियन की तारीफ़ें करो। तुम जाओ जाके यजीद को और उसकी माँ जो क्रिश्चियन थी उसकी जाके तुम बातें और शाने बयान करो। बेशर्म लोग हैं ये। लानतुल्लाह अल काज़िबीन। कौन सुन्नी यजीद की तारीफ़ें करता है? फिर आखिर में ये बंदा कहता है ये बेशर्म लोग हैं। बेशरम तो ये नज़ीर गाजी खुद है जो अहले सुन्नत पर एक यजीदी और यजीद की तारीफ़ होने का इल्ज़ाम लगा रहा है, साबिर रसूल पर शरत का तोड़ने का इल्ज़ाम लगा रहा है, इस्लाम को तबाही की तरफ ले जाने का इल्ज़ाम लगा रहा है। शर्म इसे खुद नहीं आई और ये सुन्नियों को बेशरम कह रहा है। इसे तौबा करनी पड़ेगी।
اور ایک سنی عالم دین کو ملا کہہ رہا ہے تو صوفی ہے۔ اور میں دکھ کے ساتھ کہتا ہوں ہمارے ہاں آج کل ایسے دانشور دانشور میں انہیں کہتا ہوں مذہبی رہنما اپنے آپ کو بڑے بڑے القابات لگانے والے، میں نے پچھلے دنوں اپنے کوئی 2 برس پہلے ڈاکٹر تنولی کے ساتھ ایک ٹی وی پہ چینل پہ میں جب پروگرام کرتا تھا تو وہاں میں نے کہا کہ جب یزید کی نامزدگی کی گئی وہ دن تھا کہ اسلام کی تباہی کا دن تھا۔ اس پہ ایک مولوی لاہور کا ملا جو تھا اس کو بڑی تکلیف ہوئی، اس نے کہا جی یہ کیا کہہ دیا آپ نے، یعنی بدبخت وہ ہیں جن کو اہل بیت اطہار سے بغض ہے اول تا آخر تک۔ لوگوں نے مجھے کہا جی وہ بڑے سوشل میڈیا پہ کوئی ہرزہ سرائیاں کر رہا ہے ملا، میں نے کہا ہمیں ملا کی پرواہ نہیں، ہم تیرے اندر تصوف کتنا ہے؟ صوفیاء تو درس یہ دیتے ہیں کہ درگزر کرو، تمہاری شان اتنی بلند ہے کہ ایک عالم دین صحابی کا دفاع کرتے تیرے بارے بات کرے تو کہ ہرزہ سرائی ہو گئی اور ملا کہنا شروع کر دے۔ اس بندے نے جناب انتہائی گھٹیا زبان استعمال کیا اہل سنت کے لیے، تو ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جو اس نے الزام لگائے کہ یہ یزید کی تعریف کرتے ہیں، ثابت کرے کہ سنی نے یزید کی تعریف کی ہے، اور اس نے کہا کہ معاویہ نے شرط توڑی، یہ ثابت کرے بسند صحیح کتب اہل سنت سے، یہ شرط ثابت کرے، توڑنے والا ثابت کرنی تو توبہ کرے۔ پھر اس نے حضرت معاویہ کی زوجہ محترمہ میسون بنت بہدل کو، دیکھو نا اس نے اپنی گندگی کا اظہار کے اندر سے، ایسے لوگ جو حضرت معاویہ کی زوجہ میسون بنت بہدل کو کرسچن کہتے ہیں، یہ سارے لوگ ائمہ دین کی پیروی چھوڑ کے ایک جو عیسائی مستشرق جو مورخ ہے فلپ کے ہٹی جو ہے اس کی پیروی کرتے ہیں، جبکہ ائمہ اسلام نے، بڑے بڑے ائمہ اسلام نے ان کو، میسون بنت بہدل کو جو ہے وہ تابعات میں بھی شمار کیا ہے اور حضرت معاویہ سے روایت کرنے والا بھی ثابت کیا ہے، جس طرح کہ عظیم محدث فقی حنفی مرتضیٰ زبیدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے تاج العروس میں یہ میسون بنت بہدل کو تابعات میں شمار کیا ہے کہ وہ تابعی ہیں، انہوں نے صحابہ کی زیارت کی ہے۔ اسی طرح عظیم امام فقہ اور حدیث کے، لغت کے امام حسن بن محمد سغانی لاہوری، انہوں نے اپنی کتاب کے اندر ان کو تابعات میں شمار کیا، اور بڑے بڑے محدثین نے روایت کرنے والا یا ذکر کیا ہے، مثلا ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ ہیں، ناصر الدین دمشقی ہیں، ابو بکر بن معقولہ ہیں، حافظ ابن نقطہ ہیں، حافظ ابن ساکر ہیں، اور اسی طرح ابن طاہر مقدسی نے اور ابن عدی نے اپنی کتابوں کے اندر باقاعدہ ان سے حضرت معاویہ سے ایک روایت بھی ذکر کی ہے۔ تو ائمہ دین انہیں تابعات میں اور ذکر کریں، اور یہ بدبخت ایک عیسائی مورخ فلپ کے ہٹی جو ہے اس کی پیروی کرتے ہوئے حضرت معاویہ کے بغض میں یہ بدبخت ایک تابعہ کو کرسچن بنانے پہ تلے ہوئے ہیں۔ تو لہٰذا نذیر غازی کو اس سے بھی توبہ کرنی پڑے گی کہ اس نے ایک مومنہ پہ، ایک تابعہ پہ کرسچن ہونے کا الزام لگایا ہے۔ کسی مسلمان پر کفر کی تہمت لگانا یہ کتنا بڑا جرم ہے، بندہ خود بے ایمان ہو جاتا ہے۔ میرے ہاتھ میں البدایہ ہے، اس کے اندر ابن کثیر، اتنے بڑے امام، کیا پدی کا شوربہ، یہ منہ اور مسور کی دال، یہ سارے مبغض حضرت معاویہ جو ہیں، یہ رافضیوں کے پیروکار، رافضیوں سے لے کر کھانے والے، ان کی ان ائمہ دین کے سامنے کیا حیثیت ہے۔ اب ابن کثیر کیا لکھتے ہیں ان کے بارے میں؟ میسون بنت بہدل کا ذکر کرتے ہیں، یہ جلد نمبر 4 ہے، اس کے اندر کہتے ہیں قانت حازمتن عظیمت شانی جمالن و ریاستن و عقلن و دینن، کہ میسون بنت بہدل بڑی بلند ہمت خاتون تھیں، عظیم شان کی مالک تھیں، جمال، ریاست، عقل، دین کے لحاظ سے بڑی عظیم الشان تھیں۔ یہ ہے ائمہ دین کا فیصلہ، یہ ہے ائمہ دین کا موقف، ان کا فتویٰ کہ میسون بنت بہدل یہ تابعیاں تھیں، ان کا دین بڑا بہترین تھا، وہ بڑی عظیم الشان تھیں، لیکن یہ بدبخت بندے بغض معاویہ کے اندر انہیں کرسچن بنانے پہ لگے ہوئے ہیں۔ تو لہٰذا یہ بھی ہم دعویٰ کریں گے کہ نذیر غازی، میسون بنت بہدل جن کو اس نے کرسچن کہا، یہ بسند صحیح کتب اہل سنت سے ایک روایت لائے جس کے اندر یہ ہو کہ انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا، یہ کرسچن ہی رہیں، انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا، ایک روایت پیش کرے۔ ہم نے ائمہ دین کا موقف پیش کیا ہے کہ وہ تابعات میں روایت شامل کرتے ہیں، اور ابن کثیر ان کی اتنی تعریف کرتے ہیں کہ وہ دین کے لحاظ سے بھی بڑی بلند شان تھیں۔ تو لہٰذا یہ بندے ثابت کریں بسند صحیح کہ وہ کرسچن تھی، تو لہٰذا یہ حقیقت ہے نذیر احمد غازی کی۔ ایک چہرے پہ کئی چہرے سجا لیتے ہیں لوگ، اگر دنیا میں رہنا ہے تو کچھ پہچان پیدا کر، لباس خضر میں یا سینکڑوں راہزن بھی پھرتے ہیں۔ تو لہٰذا نذیر غازی صاحب کو اپنی ان باتوں کو یا ثابت کرنا پڑے گا یا توبہ کرنی پڑے گی کہ انہوں نے کہا کہ حضرت معاویہ نے شرائط صلح توڑی، انہوں نے جناب معاملہ شورا کی بجائے خود نائب مقرر کر دیا،
پھر انہوں نے ان کی زوجہ پر کرسچن کی تہمت لگائی، علماء اہل سنت کو انہوں نے یزید کی تعریف کرنے والا کہا، تو یہ ساری چیزیں ثابت کرنی پڑیں گی، اور ایک عالم دین کو انہوں نے معاذ اللہ ملا کہہ کے تحقیر کی، تو لہٰذا ان ساری باتوں کو ثابت کرنا پڑے گا، نہیں تو پھر توبہ کرنی پڑے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے مولا تعالیٰ ہمیں ہر طرح کی گمراہی بد عقیدگی سے محفوظ فرمائے، حضور کی آل صحاب کی سچی غلامی نصیب فرمائے۔